बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो टॉपिक है वो है फ़िलोसफ़ी। फ़िलोसफ़ी क्या है, इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे और इसका ओरिजिन पढ़ेंगे कि ये कहाँ से लिया हुआ लफ्ज़ है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं फ़िलोसफ़ी का इंट्रोडक्शन। फ़िलोसफ़ी इज़ द स्टडी ऑफ फंडामेंटल क्वेश्चन अबाउट नॉलेज, रियलिटी, ट्रूथ, एग्जिस्टेंस एंड वैल्यूज़। तो यहाँ पे हम लोगों ने इंट्रोडक्शन पढ़ा कि ये है क्या। फ़िलोसफ़ी इज़ द स्टडी ऑफ फंडामेंटल क्वेश्चन, वो बुनियादी सवालात। फ़िलोसफ़ी वो बुनियादी सवालात पूछते हैं किस चीज़ के बारे में, नॉलेज के बारे में, रियलिटी के बारे में, ट्रूथ के बारे में, एग्जिस्टेंस और वैल्यूज़ के बारे में। अब यहाँ पे आता है वैल्यूज़, रियलिटी, ट्रूथ, एग्जिस्टेंस एंड वैल्यूज़। इसके बारे में कैसे सवालात पूछते हैं। तो सबसे पहले हम स्टडी करते हैं नॉलेज को। नॉलेज है क्या और फ़िलोसफ़ी में कैसे स्टडी करते हैं। जब एक बच्चा पैदा होता है उसके पास कोई नॉलेज नहीं होता, ना वो किसी चीज़ का एक्सपीरियंस होता है। तो सबसे पहले बच्चे किस चीज़ से सीखते हैं, क्वेश्चन ये है कैसे सीखते हैं। 5 सेंसेस से सीखते हैं। क्या उसके साथ कुदरती ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसा नॉलेज होता है कि वो किसी चीज़ को देख के वो सीखते हैं, या कोई जो है 5 सेंसेस से सीखते हैं, या कोई ऐसी चीज़ जहाँ पे कुदरती कोई इंसान सीख ले तो उसे कहते हैं नॉलेज। वो चीज़ें जो हमें पता नहीं होती हैं उसके रियलिटी, उसको एज अ रीज़नेबल या उसको एविडेंस सबूत के साथ हम लोग देखते हैं, तभी उसको नॉलेज में आता है। एक चीज़ अब कोई बात करता है तो हमें यकीन नहीं होता है, जब यकीन होता है तो वो रियलिटी नहीं होती, वो रियलिटी नॉलेज नहीं होती है। तो इसलिए किसी भी चीज़ को सबूत के साथ उसके बारे में क्वेश्चन करना। उसके बच्चे जब छोटे होते हैं कितने सवालात करते हैं, तो यही होते हैं क्योंकि वो जानना चाहता है कि ये चीज़ है क्या, उसके बारे में नॉलेज। तो रीज़न, फंडामेंटल चीज़ें पूछते हैं, उसका रीज़न पूछते हैं, उसके सबूत पूछते हैं, उसके बाद वो नॉलेज बन जाते हैं। तो इसलिए इसको कहते हैं नॉलेज। उसके बाद है रियलिटी एंड ट्रूथ। किसी भी चीज़ के रियलिटी के बारे में पढ़ना कि उसकी रियलिटी क्या है, उसकी चीज़ क्या है। एक चीज़ है आज से बहुत साल पहले नील आर्मस्ट्रॉन्ग 20 जुलाई 1969 को वो मून पे गया था। अभी क्वेश्चन ये है रियलिटी ट्रूथ। क्वेश्चन ये है मैं कैसे यकीन करूँ कि वो गए थे। क्या वो AI के थ्रू नहीं जा सकते। आज के दौर में हम लोग AI के थ्रू कहीं पे भी हम लोग पिक्चर या वीडियो बना सकते हैं। हो सकता है US के साथ आज से बहुत साल पहले उनके पास यही टूल्स, AI के टूल्स पहले से मौजूद हो सकता है ये लोग सच में नहीं AI के थ्रू गए, आज हम लोग जा सकते। हो सकते हैं वो लोग के पास ये टेक्नोलॉजी पहले से मौजूद है। तो मैं कैसे यकीन करूँ। तो इसके बारे में ऐसे क्वेश्चंस जो आपसे बिलीव करते हो, लेकिन ओपिनियन जो आपकी सोच है, ओपिनियन है, उससे हट के आप जब सोचते हो, क्वेश्चन करते हो, तो तब आप रियलिटी, ट्रूथ, कोई चीज़ आप उस पर बिलीव करते हो लेकिन उसकी सच्चाई कुछ और होती है। एक चीज़ होती है वो सच में वही होता है, लेकिन आपका ओपिनियन जो होता है वो कुछ और होता है। चीज़ तो रियलिटी है, ट्रूथ है, लेकिन आपका जो ओपिनियन है वो कुछ और। हर इंसान का अपना ओपिनियन हो सकता है, लेकिन ट्रूथ को आप गलत नहीं कर सकते तो ओपिनियन के थ्रू। लेकिन हो सकता है ये लोग, अगर हम लोग नील आर्मस्ट्रॉन्ग और मून पे चले गए थे, तो हो सकता है ये रियलिटी ट्रूथ नहीं हो। क्वेश्चन है मैं सिर्फ क्वेश्चन हद तक ये पूछ रहा हूँ कि हो सकता है मून, US जो है वो मून तक जो है वो AI के थ्रू गए हो। क्वेश्चन है रियलिटी तक पहुंचना है मुझे, लेकिन क्वेश्चन यही है। और मेरे पास एक एविडेंस है कि AI टूल्स है, मैं जा सकता हूँ। आज के दौर में हो सकता है वो उस टाइम गए थे। और इसके बाद है एग्जिस्टेंस। दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उसके बारे में क्वेश्चन करना। पानी का आवाज़ कैसे आता है, पानी कैसे गीला हो जाता है, एक क्वेश्चन है। एक एग्जिस्टेंस दुनिया में मौजूद है। एग्जिस्टेंस का मतलब वो चीज़ जो दुनिया में मौजूद है, मरकर है दुनिया में मौजूद, वो चीज़ जिसके बारे में दुनिया में मौजूद है, लेकिन उसकी रियलिटी, ट्रूथ, उसकी सच्चाई कि ये वाकई इस तरह है, अगर है तो कैसे है, व्हाट इज़ लाइफ, क्या ये इंसान जो है वो कैसे बने हुए हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। बहुत सोल, रूह जो है हमारे जिस्म में हम लोगों को इस दुनिया में मौजूद है लेकिन दिखाई नहीं देता है। क्या हम पूछ सकते रूह वाकई है।
تو ایک جو چیز ہے اس کے سچائی تک ریالٹی کوسچن کے ذریعے پہنچنا اسے کہتے ہیں ایگزسٹنس. اور ایک اور جو میں نے پانی کی بات کی تھی، پانی کیسے گیلا ہو جاتا ہے، پانی کا جو آواز ہے وہ کیسے ہوتی ہے، پانی جب بہتا ہے وہ کیسے ایک فلو پہ بہتا ہے. تو اس کے بارے میں کوئی نیچر ہے، اس کے بارے میں کوئی ایگزسٹ ہے دنیا میں، اس کے بارے میں ریالٹی تک پہنچنے کے لیے ہم لوگ ایگزسٹنس کوسچن کرتے ہیں فلسفی میں ایگزسٹنس کے بارے میں. اور اس کے بعد آتا ہے ویلیوز. سب سے پہلے ویلیوز ہے کیا؟ وہ چیزیں جو ہم لوگ دل سے کرتے ہیں، کسی کے ڈر کی وجہ سے، کسی کے رولز بتائے ہوئے تھے اس وجہ سے، پیرنٹس کی وجہ سے. وہ ہے کیا؟ ہونیسٹی، کائنڈنیس. اسی طرح اگر ہم لوگ کہیں رسپانسبلٹی، کوریج، جسٹس. واٹ از جسٹس؟ واٹ از کوریج؟ کوریج کا مطلب کیا ہے؟ فرسٹ آف آل کوریج کا مطلب کیا ہے؟ فرسٹ آف آل اگر ہم بات کر رہے ہیں ایک شخص سولجر کسی انیمی دشمن کو مارتا ہے، ہم کہتے ہیں کتنے بہادر، کتنے ہمت کر کے اسے مار دیا. لیکن اس کے بعد اگر ایک شخص چھت سے کود کے مر جاتا ہے، خودکشی کر لیتے ہیں، کیا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس نے تو بھی ہمت کیا؟ ایک چھت سے گرنا کسی کا کام نہیں ہے، اس نے ہمت کیا. تو دونوں ایک نے کسی اپنے لیے ایک فائدے کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے ایمان کے لیے ایک کو دشمن کو قتل کیا، ایک خود اپنی زندگی کو ختم کر دیا. تو دونوں میں بہت بھی بڑا ڈفرینس. یہاں پہ ہمت کس چیز کو بولتے ہیں؟ خود کو مار دینا وہ ہمت ہے، یا کسی بھی چیز کو کسی بھی اچھا کام کرنے سے آپ کا کوریج ہوتا ہے. ریالٹی، اس کی ریالٹی اصل ہے کیا؟ بہت سارے چیزیں ہیں جس کو ہم لوگ ریالٹی کے بارے میں نہیں جانتے ہیں. تو اسی طرح اسے کہتے ہیں ویلیوز. اور اس کے بعد آتا ہے اوریجن آف فلسفی. فلسفی کہاں سے لیا گیا ہے، اور فلسفی کا جو اصل ہسٹری ہے وہ مطلب یہ لفظ جو ہے فلسفی، یہ کہاں سے لیا گیا ہے. فلسفی کا جو اوریجن ہے، the word philosophy has been taken from a Greek word. philosophy کو گریک لینگویج، گریک ورڈ ہے، یہ ایک گریک ورڈ ہے، وہاں سے لیا گیا اور لفظ ہے جس کا مطلب ہے phileo means love. phileo کا مطلب ہے love. اور اس کے بعد آتا ہے wisdom means philosophy means wisdom. love of اپنی عقل کے ساتھ، اپنے ذہن کے ساتھ، اپنے کسی بھی بندے کے بات میں نہ آنے کے بعد اپنے ہی عقل پہ اس چیز پہ سوچ کرنا، اپنے عقل سے محبت کرنا، اپنے عقل کے ساتھ جو ہے ایک انسان کچھ کہتا ہے لیکن اس پہ یقین کرنے سے بہتر ہے آپ خود سوچیں. تو یہی ریالٹی ہے. ہم جب خود سوچیں گے تو سب کچھ بڑے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے، ریالٹی تک پہنچیں گے. تو فلسفی کا مطلب یہی ہے، اپنے مائنڈ پہلے خود سوچیں کیا واقعی یہی سچ ہے یا نہیں ہے. کوئی کہے گا کہ ایک گاڑی اڑ رہی تھی، آپ اس کو سوچو کیا یہ اڑ سکتی ہے، کیا کسی نے ایسی ٹیکنالوجی بنائی. تو اپنے مائنڈ کے ساتھ جو ہے وہ عقل کے ساتھ اس چیز کے بارے میں سوچنا کیا یہ واقعی یہی سچ ہے یا نہیں. تو اس کے لیے اس کی اصل چیز تک پہنچنے کے لیے ہم لوگ کوسچنز کے ذریعے پہنچتے ہیں. تو اسے کہتے ہیں فلسفی. فلسفی کا مطلب اصل چیز جو ہے ریالٹی، سچائی تک پہنچنے کا ایک راستہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور اسی کو کوسچن کہتے ہیں. اور لاسٹ میں ایک چیز اور بتاؤں گا، فلسفی جو ہے وہ اسٹڈی آف فنڈامنٹل کوسچن. یہاں پہ یہ میں نے مینشن ہے کہ اٹ از دا برانچ آف سائنس. سائنس کا مطلب ہے جو پروف ہوتا ہے، جن چیز کا پروف ہوتا ہے، ان کے پاس تھیوریز ہوتی ہے، اس نے اس پہ کام کیا ہوتا ہے، اسے کہتے ہیں سائنس. لیکن فلسفی میں یہاں پہ ہمارے ساتھ پروف نہیں ہے، کوسچنس کے ذریعے ہم لوگ پروف، سچائی، ریالٹی تک پہنچتے ہیں. تو ہمارے پاس کوئی سچائی، کوئی تھیوری نہیں ہے، تو ہم اس کو کوسچنس کے ذریعے وہاں تک پہنچتے ہیں. اور جب ہم پہنچ جاتے ہیں تو فلسفی کمپلیٹ ہو جاتی ہے. جب ہم لوگ کوسچن پوچھ رہے ہوتے ہیں اس ٹیم سے کہتے ہیں فلسفی. تو اس سے ہم لوگ فلسفی کو سائنس کا برانچ نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن کنیکٹڈ ہے بہت سی چیزوں میں، لیکن اس کو ہم لوگ اس کا برانچ نہیں کہہ سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ آج کا ویڈیو میں ختم کروں گا. امید ہے کہ آپ کو فلسفی سمجھ آئی ہوگی.